बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो इंशाअल्लाह ताला बहुत ही इम्पोर्टेंट और दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि दुनिया में बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा कब और कैसे शुरू हुई, और वो काबा शरीफ जिसको फरिश्तों ने अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला की इबादत के लिए इस रूए ज़मीन पर सबसे पहले बनाया था, फिर उनके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, उनके बाद उनके बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने बनाया, फिर जब तूफ़ान नूह आया तो तूफ़ान नूह के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से तामीर किया। उस खाना काबा में बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा कैसे शुरू हुई, 360 बुत कहाँ से आए, इन सारे सवालों का जवाब हम आपको वीडियो में देने वाले हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही कीमती बातें इस वीडियो में मौजूद हैं। आज दुनिया में बहुत सारे ऐसे मज़हब हैं जिनके मानने वाले ये मानते हैं कि खुदा एक है, वो ज़ात सिर्फ एक ही है जिसने कायनात को बनाया, यूनिवर्स को बनाया। इस नज़रिए में इस्लाम सबसे आगे है। बाकी दूसरे मज़हब में यहूदियत, ईसाईयत, बौद्ध मत, जैन मत और सिख मत वगैरह हैं, जिन सब का ये मानना है कि कायनात को बनाने वाला एक ही है, लेकिन इन लोगों ने अल्लाह के साथ दूसरों को शरीक ठहरा दिया, दूसरों की पूजा करने लगे। आज दुनिया में ऐसी कौमें बड़ी तादाद में मौजूद हैं जो अल्लाह ताला को भूल बैठी हैं और अल्लाह को छोड़कर बुतों और मूर्तियों की पूजा में लगी हैं। याद रखें, बुत परस्ती, मूर्तियों की पूजा ये कुफ्र और शिर्क है, और कुफ्र और शिर्क उन संगीन और बड़े गुनाहों में से एक है जिसे अल्लाह ताला कभी भी माफ़ नहीं फरमाएगा। अल्लाह ताला दूसरे गुनाहों को अपने फजल करम से माफ़ कर सकता है, लेकिन बुत परस्ती, मूर्ति की पूजा और कुफ्र और शिर्क को तौबा के बगैर हरगिज़ माफ़ नहीं फरमाएगा। अल्लाह ताला सूरह निसा आयत नंबर 48 के अंदर फरमाता है, जिसका तर्जुमा है कि बेशक अल्लाह ताला इस बात को नहीं बख्शता कि उसके साथ शिर्क किया जाए, यानी अल्लाह ताला उस शख्स को हरगिज़ नहीं बख्शेगा जिसने अल्लाह के अलावा किसी और को खुदा मान लिया या अल्लाह के अलावा किसी और की पूजा करने लगा। इसी तरह अल्लाह उस शख्स को भी नहीं बख्शेगा जिसने कुफ्र किया, यानी जो ज़रूरियात दीन है उनमें से किसी बात का इनकार किया, जैसे नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज फ़र्ज़ है। अब अगर कोई इसके फ़र्ज़ होने का इनकार करे तो ये कुफ्र है, या किसी भी नबी की शान में गुस्ताखी करे, या अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी करे, या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी ना माने, या कुरान को अल्लाह का कलाम ना समझे, या कुरान में शक करे, तो ये कुफ्र है। याद रखें, बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा ये शिर्क है, और शिर्क के हवाले से अल्लाह ताला फरमाता है कि कभी भी उसे माफ़ नहीं फरमाएगा जिसने शिर्क किया, और कुफ्र शिर्क के अलावा जो गुनाह है अल्लाह ताला चाहेगा तो अपने फजलो करम से माफ़ कर देगा। आज दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो अलग अलग किस्म के बुतों और मूर्तियों की पूजा करते हैं, और उनके पूजने का तरीक़ा भी एक दूसरे से अलग होता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया में बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा की शुरुआत कैसे हुई, और सबसे पहले किसने बुत परस्ती की। मूर्तियों की पूजा के इस सवाल का जवाब जानने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि बुत परस्ती क्या है। बुत परस्ती ये है कि लोग किसी आदमी या किसी चीज़ की ज़ाहिरी शक्ल सूरत लकड़ी या पत्थर या मिट्टी वगैरह से बनाकर उसे अपना खुदा मानते हैं, और उनको राज़ी करने के लिए उनकी इबादत और पूजा करते हैं। बुत परस्ती की शुरुआत कब और कैसे हुई, इसकी बिल्कुल सही तारीख़ और सही ज़माना फ़िक्स करना मुश्किल है। कुछ लोगों का मानना ये है कि बुत परस्ती की शुरुआत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल से हुई, इस तौर पर कि जब काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया अकलीमा से शादी को लेकर, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बड़ा रंज और दुख हुआ, और आपने काबिल को अपने घर से निकाल दिया। काबिल अकलीमा को लेकर घर से निकल गया। अब उसके पास इब्लीस आया और उसको समझाया कि हाबिल की कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में इसलिए कबूल हुई कि वो बुतों की पूजा करता था, लिहाजा तुम भी बुत परस्ती यानी बुतों की पूजा शुरू कर दो, तुम्हारी भी कुर्बानी कबूल हो जाएगी। यहीं से बुत परस्ती की शुरुआत हुई, और लोगों का मानना यह है कि बुत परस्ती और मूर्ति पूजा की शुरुआत
तूफ़ान नूह से पहले हो चुकी थी। अब कितना पहले हुई इसका सही इल्म अल्लाह ताला को है। जैसा कि अल्लामा मोहम्मद बिन काब फरमाते हैं, जैसा कि अल्लाह ताला सूरह नूह की आयत नंबर 23 में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बुत परस्ती का जिक्र करते हुए फरमाता है, जिसका तर्जमा यह है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा, हरगिज़ न छोड़ना अपने खुदाओं को, और हरगिज़ न छोड़ना वद को, न सुआ को, न यगूस को, न यऊक को, और न ही नस्र को। यही वो 5 बुत हैं जिनकी पूजा से दुनिया में बुत परस्ती की शुरुआत होती है। वद, सुआ, यगूस, यऊक और नस्र हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के उन बुतों के नाम हैं जिन्हें वो पूजते थे। उन लोगों के बुत तो बहुत थे, मगर ये 5 बुत उनके नज़दीक बड़ी इज्जत और अज़मत वाले थे, इसलिए ख़ास तौर पर इन 5 बुतों का जिक्र यहाँ पर किया गया। वद बुत मद की शक्ल पर था, सुआ औरत की शक्ल में था, यगूस शेर की सूरत में था, यऊक घोड़े की सूरत में था, और नस्र गिद्ध की शक्ल में था। अल्लामा मोहम्मद बिन काब फरमाते हैं, वद, सुआ, यगूस, यऊक और नस्र हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम हैं। ये बहुत इबादत गुजार थे। जब उनमें से एक शख्स का इंतकाल हुआ तो लोग उस पर बहुत गमज़दा हुए। ये हाल देखकर शैतान इंसानी शक्ल में उनके पास आया और कहा, तुम अपने साथी पर गमगीन होते हो? लोगों ने जवाब दिया, हाँ। उसने कहा, क्या मैं तुम्हारे लिए ऐसी तस्वीर बना दूं, ऐसी मूर्ति बना दूं जिसे तुम नमाज पढ़ते वक्त अपने सामने रख लेना, और जब तुम उसे देखो तो वो साथी तुम्हें याद आ जाए और तुम्हारे दिल को सुकून नसीब हो। लोगों ने कहा, हमें ये पसंद नहीं कि नमाज पढ़ते वक्त हमारे सामने कोई ऐसी चीज़ हो। शैतान ने कहा, तो तुम फिर उसे मस्जिद के आखिरी कोने में रख दो। लोगों ने कहा, हाँ ये ठीक है। चुनांचे शैतान ने उनके लिए तस्वीर बना दी, और जब 5 का इंतकाल हो गया तो शैतान ने सब की तस्वीरें और मूर्तियां बनाकर मस्जिद के कोने में रख दिया। फिर एक वक्त वो आया कि लोगों ने अल्लाह ताला की इबादत छोड़कर उन तस्वीरों और मूर्तियों की पूजा शुरू कर दी। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा, जिन्होंने उन लोगों को अल्लाह ताला के एक होने और उसकी इबादत की तरफ बुलाया। और एक दूसरी रिवायत से मालूम होता है कि पहला नाम यानी वद असल में ये हज़रत शीश अलैहिस्सलाम का पहला नाम था, और बाद के 4 नाम हज़रत शीश अलैहिस्सलाम के लड़कों का था। अल्लामा इब्न कसीर ने फरमाया है कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आदम अलैहिस्सलाम की 40 औलादें थीं, 20 लड़के और 20 लड़कियां, जिनमें एक शीश अलैहिस्सलाम भी थे। उनका पहला नाम वद था, और बाकी 4 यानी सुआ, यगूस, यऊक और नस्र हज़रत शीश अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। और अक्सर उलमा इकराम का ये मानना है कि दुनिया में बुत परस्ती और मूर्ति पूजा की शुरुआत हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम से हुई। इन लोगों की दलील ये है कि अल्लामा इब्न कसीर फरमाते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में 5 अल्लाह के वली थे, जो पिछले नबियों और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दीन पर थे, और तमाम बुजुर्गान दीन अपने ख़ानदान और अपने शहर के बहुत ही चहीते और प्यारे थे। जब उन बुजुर्गों का एक के बाद दूसरे का इंतकाल हो गया तो उनके ख़ानदान वाले और शहर के लोग बहुत ही गमगीन हो गए और रंज और तकलीफ़ में डूबे रहने लगे। एक दिन जब उनके ख़ानदान वाले उनकी यादों में खोए हुए थे तो इब्लीस लाइन एक बुज़ुर्ग का भेष बदलकर उनके पास आया और कहा कि तुम्हारे दर्द की दवा मेरे पास मौजूद है। उन लोगों के पूछने पर इब्लीस ने मशवरा दिया कि अपने 5 बुज़ुर्गों की तस्वीरें और मूर्तियां बना लो और उनको उनके बैठने की जगह में रख दो। जब तुम उन तस्वीरों और मूर्तियों को देखोगे तो तुम्हारे दिल का दर्द कम होगा। चुनांचे कबीला वाले और शहर वाले इब्लीस के झांसे में आ गए और 5 तस्वीरें और मूर्तियां बना डाली। सुबह शाम वो लोग उसकी ज़ियारत करते मगर उसकी इबादत नहीं करते थे और उन तस्वीरों का नाम भी अलग अलग रख दिया। सूरह नूह की आयत नंबर 23 में जिन बुतों का जिक्र है वो यही 5 बुत हैं। खुलासा ये है कि जिन 5 बुतों का जिक्र सूरह नूह के अंदर मौजूद है ये 5 बुज़ुर्गों की तस्वीरें और उनकी मूर्तियां थीं और उन्हीं बुज़ुर्गों के नाम पर इन तस्वीरों और मूर्तियों का नाम रख दिया गया था।
اور لوگ ان کی زیارت بھی کرتے تھے۔ یہ زیارت کا سلسلہ چلتا رہا۔ پھر جب ایک نسل ختم ہو گئی اور دوسری نسل وجود میں آئی اور اسے یہ معلوم نہ تھا کہ یہ تصویریں اصل میں انسانوں ہی کی ہیں، چنانچہ ابلیس نے ان کو یہ پٹی پڑھائی کہ یہ تمہارے معبود ہیں، تم انہی سے اپنی ضروریات کے مطابق چیزیں مانگ سکتے ہو۔ وہ لوگ ان پر پھول اور مالے چڑھانے لگے، اور جب وہ تصویریں پرانی ہو گئیں تو شیطان ہی کے مشورے پر ان کی شکل کے بڑے بڑے بت بنا لیے گئے، اور اس طرح دنیا میں بت پرستی اور بتوں کی پوجا عام ہو گئی۔ پھر دھیرے دھیرے بتوں کے ساتھ ساتھ دوسری چیزوں کی بھی پوجا ہونے لگی۔ سورہ انعام میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے زمانے تک چاند، سورج اور ستاروں کی بھی پوجا شروع ہو چکی تھی۔ پھر جو زمانہ آگے بڑھتا گیا، نئے نئے معبود بھی پیدا ہوتے گئے۔ خود انسانوں ہی میں بہت سارے لوگوں نے خدا ہونے کا دعویٰ کر دیا، جیسا کہ قرآن کریم میں نمرود اور فرعون کے بارے میں آتا ہے کہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو خدا مان لیا تھا اور اپنی پوجا کرواتا تھا۔ پھر اتنے بت اور اس طرح بت وجود میں آئے کہ آج ہمارے ملک ہندوستان کے اندر بے شمار دیوی دیوتا موجود ہیں، جن کی پوجا یہاں کے وہ لوگ کرتے ہیں جو اپنے آپ کو ہندو اور سناتن کہتے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ حضرت نوح علیہ السلام سے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک یہ سلسلہ چلتا رہا۔ پھر بنی اسرائیل نے اپنے نبیوں کو ہی خدا کہنا شروع کر دیا، جیسے کہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 30 سے پتہ چلتا ہے کہ بنی اسرائیل نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا اور اس کا شریک سمجھ لیا تھا۔ پھر جب موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا تو اس میں بھی بت پرستی کو بڑھاوا ملا۔ چنانچہ سامری جادوگر نے بچھڑی کی عبادت شروع کر دی، جیسا کہ سورہ طٰہٰ کے اندر موجود ہے، اور یہیں سے گائے کی پوجا کی شروعات ہوتی ہے۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے بعد جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور آیا اور انہیں آسمان پر اٹھا لیا گیا تو ان کی قوم نے 3 خدا مان بیٹھا، ایک اللہ تعالیٰ کو، دوسرا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، اور تیسرا حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں ہے۔ یہ تذکرہ ان قوموں کے بارے میں ہے جن کا ذکر قرآن اور حدیث اور اسلامک اتہاس میں ہے، لیکن دنیا میں آج بہت ساری ایسی قومیں موجود ہیں جن کا ذکر قرآن، حدیث اور اسلامک اتہاس میں نہیں ہے۔ لیکن وہاں بھی یہ کہنا درست ہوگا کہ اصل بت پرستی جو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے شروع ہوئی تھی، وہی پوری دنیا میں پھیلی ہے۔ آج دنیا میں جتنی بھی بت پرست قومیں موجود ہیں، اگر ان کے اتہاس کو پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ وہ جس کو خدا سمجھ کر اس کی پوجا کر رہے ہیں، وہ آج سے کئی سو سال پہلے ایک عام انسان ہی تھا۔ جیسے کہ آپ دیکھیں ہندوستان کے اندر ہندو لوگ جو اپنے آپ کو سناتنی کہتے ہیں، راجہ دشرتھ کے بیٹے رام چندر جی کو اپنے سب سے بڑے خیالی خدا وشنو کا 7واں اوتار اور اس کا جسم مانتے ہیں۔ اسی طرح بدھسٹ گوتم بدھ کو ہدایت کا سرچشمہ مانتے ہیں، سکھ گرو نانک کی پیروی کرتے ہیں اور یہی وہ حق سمجھتے ہیں۔ یہودی اور عیسائی اپنے نبیوں کو خدا کا شریک سمجھتے ہیں۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ عرب کے اندر اور اس کے بعد اس خانہ کعبہ میں جو اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا تھا، بت پرستی اور مورتی کی پوجا کی شروعات کیسے ہوئی؟ تو یہ بات ذہن میں یاد رہے کہ عرب کے لوگ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تبلیغ کی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کے ماننے والے تھے، لیکن دھیرے دھیرے ان لوگوں نے دین ابراہیمی کا ایک بڑا حصہ بھلا دیا اور نتیجے میں بت پرستی نے ان کے دلوں میں جگہ بنا لیا۔ واقعہ یہ ہے کہ عمر بن لوحے قبیلہ بنی خزاع کا سردار تھا۔ اس کی پرورش دینی لحاظ سے ہوئی تھی اور لوگ اسے مانتے تھے، اس کی پیروی کرتے تھے۔ ایک مرتبہ عمر بن لوحے نے ملک شام کے سفر کے دوران لوگوں کو بتوں کی پوجا کرتے ہوئے دیکھا، تو چونکہ ملک شام انبیاء اکرام کی سرزمین مانی جاتی ہے، تو جب عمر بن لوحے نے اس سرزمین پر بت پرستی کو دیکھا تو اس نے اسے برحق سمجھا اور وہ اپنے ساتھ حبل بت کو لے کر عرب آ گیا اور اسے خانہ کعبہ کے اندر رکھ دیا۔ تو چونکہ عمر بن لوحے کو دینی لیڈر مانا جاتا تھا، اس بنا پر لوگ اس کی باتوں پر چلتے تھے، اس کی باتوں کو مانتے تھے۔ اس لیے مکہ کے لوگ پھر دھیرے دھیرے عرب کے سارے لوگوں نے بت پرستی کو اپنا لیا۔ عرب کے لوگ بتوں کو خدا کے مقبول بندے اور خدا کے انڈر کام کرنے والے سمجھ کر ان کی عبادت کرنے لگے۔
اور وہ لوگ ان بتوں سے منت مانگتے اور سمجھتے کہ وہ خدا ہی کی طرح ان کے مددگار ہیں۔ حبل انسان کی شکل میں تھا۔ اس کو مکہ والے سب سے بڑا اور اہم بت سمجھتے تھے۔ حبل کا دایاں ہاتھ ٹوٹا ہوا تھا، جو مکہ والوں نے سونے کا ہاتھ بنوا کر لگا دیا تھا۔ حبل کے علاوہ عرب کے پرانے بتوں میں سے منات بت ہے، پھر طائف میں لات، اور اس کے بعد وادی نخلا میں عزا نامی بت وجود میں آیا۔ یہ تینوں بت عرب کے بہت ہی بڑے بت مانے جاتے تھے۔ اس کے بعد حجاز کی سرزمین میں ہر جگہ بت اور بت پرستی اور شرک نے قدم جما لیا۔ بخاری شریف میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ جو بت حضرت نوح علیہ السلام کی قوم میں پوجے جاتے تھے، انہی کو بعد میں عرب والوں نے اپنے لیے خدا بنا لیا۔ چنانچہ ود بت قبیلہ بنی قلب کا بت تھا، سعا قبیلہ بنی حزیل کا بت تھا، یغوث قبیلہ بنی مراد کا بت تھا، پھر قبیلہ بنی گتیف کا ہو گیا۔ یعوق قبیلہ ہمدان کا بت تھا، اور نصر ہمیر کا بت تھا، یعنی قبیلے کے لوگوں نے ان بتوں کو اپنے لیے خاص کر لیا تھا۔ آگے حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ ود، سعا، یغوث، یعوق اور نصر حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے نیک آدمیوں کے نام ہیں۔ جب وہ لوگ وفات پا گئے تو شیطان نے ان کے دلوں میں یہ بات ڈالی کہ جن جگہوں پر وہ اللہ والے بیٹھا کرتے تھے وہاں ان کی مورتیاں بنا کر رکھ دو، اور ان بتوں کے نام بھی ان نیک لوگوں کے نام پر ہی رکھ دو۔ لوگوں نے عقیدت اور محبت کے طور پر ایسا کر دیا، لیکن ان کی پوجا نہیں کرتے تھے۔ جب وہ لوگ دنیا سے چلے گئے اور علم بھی کم ہو گیا تو ان مورتیوں کی پوجا ہونے لگی۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عرب والوں تک وہ بت نہیں پہنچے، بلکہ ان بتوں کے نام ان تک پہنچے، اور عرب والوں نے ان بتوں کے نام پر بت بنا لیے اور ان کی پوجا کرنے لگے۔ کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان کے زمانے میں دنیا تہس نہس ہو گئی تھی، تو پھر یہ بت کس طرح باقی رہ سکتے ہیں؟ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ عمر بن لوہے کے اندر ایک جن تھا۔ اس نے عمر بن لوہے کو جدہ میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوموں کے دفن کیے ہوئے بت یعنی ود، سعا، یغوث، یعوق اور نصر کے بارے میں بتایا۔ چنانچہ عمر بن لوہے ان بتوں کو نکال لایا اور حج کے دنوں میں انہیں الگ الگ قبیلوں کے حوالے کیا، اور یوں اس طرح ہر قبیلے اور ہر گھر کا اپنا اپنا بت ہو گیا۔ زمانہ جاہلیت میں صفا اور مروہ پر 2 بت رکھے گئے تھے۔ صفا پر جو بت تھا اس کا نام اصاف، اور جو مروہ پر تھا اس کا نام نائلہ تھا۔ مسجد حرام میں اسی طرح بتوں کا ایک رواج چلا عرب کے اندر، اور مسجد حرام میں بیت اللہ شریف کے آس پاس 360 بت رکھ دیے گئے۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کے سارے سوالوں کا جواب آپ کو مل گیا ہوگا۔ ویڈیو اگر سمجھ میں آئی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں بھی ضرور بتائیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔